खैरियत से होंगे। आज नए बिला के साथ हाज़िर हूँ। तहरीक इंसाफ को रिज़र्व सीट्स की एक बुरी ख़बर के बाद दूसरी एक बड़ी और बुरी ख़बर मिलने जा रही है, और ये है सेनेट के इंतख़ाबात के हवाले से। सेनेट के इंतख़ाबात का शेड्यूल आ चुका है और 12 जुलाई को सेनेट के इंतख़ाबात होंगे। इसके अंदर तहरीक इंसाफ को क्या दचका लगेगा, इस हवाले से बात करेंगे और आपको बताएंगे कौन सी जमात कितनी सीटें लेगी। बिल्कुल जनाब, तो चलते हैं इस हवाले से डिटेल की जानिब, लेकिन आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल आइकान को प्रेस कर लें। तो जनाब अली, जो इलेक्शन कमीशन है उसने शेड्यूल जारी कर दिया है। 21 जुलाई को इंतख़ाबात होंगे और 21 जुलाई का जो शेड्यूल आया है उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में 7 जनरल नशिस्तें हैं, 2 टेक्नोक्रेट्स की हैं और 2 ही ख़वातीन की हैं। तो इस तरह टोटल ये कोई 11 बनती हैं। इससे कबल जब रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला नहीं आया था तो खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ बड़ी मज़बूत पोजीशन में थी और महसूस ये होता था कि ओवरऑल वो तकरीबन 11 में से 10 नशिस्तें ले जाएगी और सिर्फ एक नशिस्त जो थी वो अपोजिशन को मिलनी थी। लेकिन अब सूरत हाल बदल चुकी है और तकरीबन इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो जो कैलकुलेशन बताती है तहरीक इंसाफ अपनी 3 नशिस्तें, जी बिल्कुल 3 जो कंफर्म नशिस्तें थी सेनेट की, वो उनसे जा रही हैं। बिल्कुल उन्हें नुकसान उठाना पड़ेगा। 3 नशिस्तों का अपोजिशन को मिलेंगी 4 और हुकूमती इत्तेहाद को मिलेंगी 7 नशिस्तें। जी बिल्कुल। अब मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बता दूं कि ये तरीक़ाकार क्या होता है। तरीक़ाकार ये होता है कि जैसे जनरल की 7 नशिस्तें हैं तो जो 145 की हमारी असम्बली है उन्हें तकसीम किया जाता है। ठीक है, जितनी नशिस्तें हैं उसको तकसीम किया जाता है टोटल मेंबरान पर। तो जो फार्मूला बनता है उस फार्मूले के तहत ये तमाम सीटें दी जाती हैं। अब चूँकि सूरत हाल हम ये देख रहे हैं कि अपोजिशन की नशिस्तें जो थीं वो 28 से हो गई 53 और हुकूमत की नशिस्तें जो थी वो 92 हैं। अब अगर जनरल नशिस्त है तो तकरीबन 19 अरकान के वोट दरकार होंगे। तो अगर 19 अरकान के वोट दरकार होंगे तो हुकूमत के पास हैं 92, तो वो 5 के करीब नशिस्तें जो है लेने में कामयाब हो जाएगी अगर कोई गड़बड़ नहीं होती। वो मैं आखिर में आपको बताता हूँ। फिर जब हम 19 की बात करते हैं तो उसके साथ साथ जब टेक्नोक्रेट्स की बात आती है या ख़वातीन की, तो वहाँ पे हमें 49 वोट दरकार होते हैं। अपोजिशन के पास हैं 53, तो टेक्नोक्रेट्स की 1 सीट ले जाएंगे। इसी तरह वो जो ख़वातीन की 1 नशिस्त बासानी ले जाएंगे। 53 चूँकि इनकी सीटें हैं तो 19 के हिसाब से अगर हम कहें तो तकरीबन 40 बनती हैं, तो बड़ी आसानी से ये 2 नशिस्तें ले जाएंगे जनरल की। अब हुकूमत की थोड़ी सी तादाद कम है, जो मैं बता रहा हूँ कि वो 4 नशिस्तें ले जाएगी 19 के हवाले से। तो वहाँ पे अगर कोई गड़बड़ होती है तो एक मज़ीद नशिस्त भी जा सकती है हुकूमत की। अलबत्ता 2 नशिस्तें जीतने का बड़ा आसान चांस है। वो 2 नशिस्तें जो है ना वहाँ से एक टेक्नोक्रेट की और एक ख़वातीन की वो जीत सकते हैं। तो ये सिलसिला इस तरह बन जाएगा कि जो हुकूमत है उसको 5 जर्नल की और 1 टेक्नोक्रेट की और 1 ख़वातीन की, तो ये 7 नशिस्तें हो गई हुकूमत की। अपोजिशन के पास चांस है 2 जनरल नशिस्तें जीतने का, साथ में 1 टेक्नोक्रेट 1 ख़वातीन की। तो अपोजिशन जो है वो 4 नशिस्तें जीत सकती है और हुकूमत जो है वो 7 नशिस्तें जीत सकती है। लेकिन जो हुकूमत की एक जनरल मैं बता रहा हूँ वो थोड़ी सी ख़तरे में भी है, क्योंकि अगर अपोजिशन को आप देख लें उनको तकरीबन कोई 5-6 वोट दरकार होंगे कि अगर उन्होंने एक मज़ीद जनरल नशिस्त जीतनी है, क्योंकि एक जनरल नशिस्त जीतने के लिए उन्हें तकरीबन 58 वोट चाहिए या 57 वोट। उनके पास 53 हैं, तो एक वो मज़ीद ले सकते हैं।
تو آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ جو صورتحال بن رہی ہے اس کے اندر اگر ہم ریزرو سیٹس کو اگر ایک طرف رکھ دیں، اگر وہ نہ ملتی تو اپوزیشن کے پاس صرف ایک جنرل نشست آنی تھی، یعنی کہ تمام کی تمام جو نشستیں تھیں وہ چلی جانی تھی حکومت کے پاس۔ اب اس میں جو ہے یہ جو فارمولہ میں بتا رہا ہوں 19 اور یہ جو 49 کا ہے، تو 49 کا تو وہ پہلے پورا نہیں کر پا رہے تھے، 19 میں بھی ان کو بہت ہوتا تو وہ ایک نشست جیت سکتے تھے، کیونکہ ان کی 28 نشستیں تھیں تو 40 کے قریب ان کو 2 نشستوں کے لیے چاہیے تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، ریزرو سیٹس کا جو نقصان ہے خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو ہونے جا رہا ہے۔ اب اس کے بعد کیا یہ تو ایک جنرل سی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ اگر ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے تو کوئی نشست ادھر سے ادھر ہوتی ہے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کہیں گڑبڑ ہوئی ہے۔ اب ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو 11 نشستیں ہیں یہ 17 ماہ سے خالی پڑی ہوئی ہیں، کیونکہ ریزرو سیٹس کا معاملہ لٹکا ہوا تھا تو لہٰذا یہ بھی فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ جو 11 سینیٹر جو ریٹائرڈ ہوئے ان میں تحریک انصاف کے فیصل جاوید، فدا محمد، اعظم سواتی، شوکت ترین، مہر تاج روغانی، پیپلز پارٹی کے بہرامند تنگی، روبینہ خالد، مسلم نون کے پیر صابر شاہ اور آزاد رکن دلاور خان شامل تھے۔ 23 نومبر 2023 کو سینیٹر ایوب افریدی نے ایوان بالا کی رکنیت سے استعفیٰ دیا اور وزیر اعظم کے مشیر مقرر ہوئے، جن کی خالی نشست پر ضمنی انتخابات میں شوکت ترین سینیٹر منتخب ہوئے تھے۔ 21 جولائی کو سینٹ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کا مرحلہ شروع ہونے سے قبل ہی سیاسی جماعتوں میں رابطوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ اپوزیشن جماعتیں بھی رابطے کر رہی ہیں، عوامی نیشنل پارٹی نے بھی اور دیگر جماعتوں نے بھی سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے جو امیدوار ہیں ان سے نامزدگی کے لیے درخواستیں مانگ لی ہیں۔ تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جو اگلا ہفتہ ہے اس کے اندر معاملات کلیئر ہوں گے کہ کون کون الیکشن کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ایک صورتحال ہے اور آنے والے دنوں میں معلوم ہوگا کہ تحریک انصاف کو جو نقصان ہوا ہے کم از کم 3 نشستوں کا، اور ہو سکتا ہے کہ یہ 4 بھی ہو جائیں، تو آلریڈی اپوزیشن کے پاس ایک ہی جیتنے کے لیے ان کے پاس موجود تھی سیٹ، تو یہ ان کو 3 ایکسٹرا مل گئی ہیں اور خطرہ جو ہے وہ 5ویں کا بھی ہے۔ تو 11 میں سے اگر 5 اپوزیشن جیتتی ہے، 6 حکومت کے پاس آتی ہیں تو یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ سیاست کس کروٹ بیٹھتی ہے اور خیبر پختونخوا میں کیا کوئی آزاد امیدوار میدان میں اترتا ہے، اور اگر کوئی آزاد امیدوار اترا تو پھر اپوزیشن سے بھی اور حکومت سے بھی جو لوگ ہیں ان کے ٹوٹنے کے امکانات زیادہ ہو جائیں گے۔ دیکھنا ہوگا کہ جس طرح پچھلی دفعہ سینیٹر دلاور خان آزاد کھڑے ہوئے تھے اور وہ جیت گئے تھے، کیا اس مرتبہ بھی کوئی ایسا شخص، کوئی امیدوار ایسا آتا ہے جو کہ اس الیکشن میں کھڑا ہوتا ہے؟ اگر کوئی کھڑا ہوتا ہے تو پھر میں نے کہا آپ کو کہ اسی طرح کچھ لوگ ان کو ووٹ دے کر یقیناً مال بنا سکتے ہیں۔ تو مال بنانے کے حوالے سے سینٹ کے الیکشن جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں، ہمیشہ سے وہاں پہ کروڑوں روپے جو ہیں وہ سینیٹرز جو کھڑے ہوتے ہیں وہ تقسیم کرتے ہیں۔ ایون حکومتی سینیٹرز بھی جو ہے حکومت خود بھی خرچ کرتی ہے تاکہ اس کے سینٹ کے جو ووٹ ہیں وہ مکمل ہو سکیں۔ بہرحال یہ پاکستان کے اندر یہ معاملہ چلتا ہے، اور ہر 3 سال بعد جب یہ الیکشن ہوتے ہیں، 6 سال کی سینیٹر کی ایک مدت ہوتی ہے اور درمیان میں 3 سال، ہر 6 سال پورے ہوتے ہیں تو وہ 3 سال بعد الیکشن ہوتے ہیں، اور اس میں یہی پروسیس چلتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔